अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज के अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे कि इमिग्रेंट्स के लिए एक बहुत अहम खबर, एक अहम ट्रांसफर सिस्टम जो है वो शुरू हो चुका है। इस पर डिटेल के साथ बात करूंगा और इसका लिंक भी आपको प्रोवाइड करूंगा। उसके बाद वीजा सर्विस स्पेन एम्बेसी इस्लामाबाद के बारे में कुछ अहम मालूमात हैं जो कि आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी हो सकती है, खासतौर पर जो फैमिली वीजा अप्लाई कर रहे हैं या स्पेन का वर्क परमिट अप्लाई कर रहे हैं या किसी तरह का भी वीजा जिसमें स्टूडेंट वीजा भी है, उसके बारे में तमाम इन्फॉर्मेशन और आपको गाइड करूंगा कि आपने क्या करना है। इसके बाद स्पेन पहली बार बहुत उम्दा एक अमदाद का आगाज किया गया है जो कि एक सैलरी की सूरत में एक अमदाद दी जाएगी। इस पे बात करेंगे। उसके बाद आखिर में बात करूंगा आपकी बहुत ज्यादा डिमांड होने वाली खबर और न्यूज के बारे में कि पासपोर्ट पर बैंक अकाउंट हम कहां पे ओपन कर सकते हैं। इसके बारे में काफी अहम और अच्छी खबर है, अहम इन्फॉर्मेशन है जो आप लोगों से शेयर करूंगा वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों सबसे पहले तो आपको बताता चलूं कि लिंक कौन कौन से आपको मिलेगी। इमिग्रेंट्स के लिए जो अहम खबर है, एक नया ट्रांसफर सिस्टम शुरू किया गया है। इसका लिंक नंबर 1 आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वीजा सर्विस स्पेन एम्बेसी के बारे में जो लिंक है, लिंक नंबर 2 आपको मिल जाएगा। उसके बाद जो स्पेन पहली बार बहुत उम्दा अमदाद की अनाउंसमेंट की गई है, इसका लिंक नंबर 3 आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप खुद भी इनको क्लिक करके रीड कर सकेंगे। इसके साथ साथ तमाम दोस्तों से गुजारिश है जो इस चैनल पे नए हैं या जिन्होंने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, लाजमी तौर पर चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मजीद ऐसी आने वाली वीडियोस आप तक बर वक्त पहुंच सकें। तो दोस्तों आगाज करते हैं। सबसे पहले तो बात करते हैं कि इमिग्रेंट्स के लिए अहम खबर और नया जो ट्रांसफर सिस्टम है वो शुरू हो चुका है, वो असल में क्या है। जैसा कि आप जानते हैं कि पूरे स्पेन में जो नेशनल पुलिस है वो तमाम डाटा अपने शहरियों का अपने पास रखती है, जिसको पुलिसिया दी कॉर्पो भी कहा जाता है। मतलब कि आपके फिंगरप्रिंट्स, आपका तमाम डाटा जो है नेशनल पुलिस के पास होता है। बार वक्त जरूरत जो है नेशनल पुलिस जो है वो डाटा प्रोवाइड करती है। फॉर एग्जाम्पल एक जगह पे कि क्राइम हुआ है तो वहां पे जो क्रिमिनल पुलिस है वो तो पहुंच जाएगी, लेकिन उनके फिंगरप्रिंट्स, उनकी आइडेंटिफिकेशन और तमाम चीजें जो है वो नेशनल पुलिस ही करती है। यही वजह होती है कि वहां पे आपको नेशनल पुलिस की गाड़ी या वो एहलकार भी नजर आते हैं। इसी तरह इमिग्रेंट्स के और तमाम डाटा जो है वो भी पुलिसिया नेशनल के पास है। अभी क्या होने जा रहा है कि कतलूनिया ने जो नया रूल और रेगुलेशन इंट्रोड्यूस करवाया है, यानी कि जो परमिशन उसको दी गई है सेंट्रल हुकूमत की तरफ से कि अपने रीजनली कतलूनिया में इमिग्रेंट्स को कंट्रोल कर सकते हैं, तो वो एक अहम ट्रांसफर सिस्टम जो है वो पहली बार स्पेन में एक सूबे में, जो कि पहला सूबा जो है बन चुका है कतलूनिया, उसमें शुरू कर दिया गया। यानी कि पुलिसिया नेशनल का डाटा जो है वो कतलूनिया की जो क्रिमिनल पुलिस है मोसस, उसको ट्रांसफर करना शुरू कर दिया गया है। अब क्या होगा कि तमाम डाटा जो इमिग्रेंट्स का जो पहले मोसस के पास नहीं था, अब वो क्योंकि रीजनल कानून पास हो चुका है कि इनके कंट्रोल में होगा, अब जो है वो मोसस के कंट्रोल में चला जाएगा। उसकी बड़ी रीजन ये है कि बॉर्डर्स को कंट्रोल करने के लिए मोसस ऑलरेडी एक्टिव हो चुकी है। कतलूनिया की जितने बॉर्डर्स हैं, ख्वाह वो लरीदा का है, ख्वाह वो जिरोना का है, तारागोना का है, जो भी बॉर्डर्स हैं इसके, उस तमाम बॉर्डर्स पे अब मोसस की जो है वो पुलिस है जो तैनात कर दी गई है। अब ये जो डाटा है ये तमाम ट्रांसफर नेशनल पुलिस टू मोसस होना शुरू हो चुका है, ताकि इमिग्रेंट्स की तमाम चेकिंग के दौरान ऑलरेडी मोसस के पास वो डाटा हो और वो उनकी छानबीन कर सकें। ये एक अहम खबर है। आने वाले वक्त में इसके काफी ज्यादा इफेक्ट पड़ सकते हैं। काफी जमातें इससे नाराज हैं कि इतने ज्यादा राइट्स जो है वो रीजनली क्यों दिए गए हैं, लेकिन दूसरी तरफ सेंट्रल हुकूमत का ये कहना है कि रीजनल जो गवर्नमेंट है उनको राइट्स इस वजह से दिए गए हैं कि वो अपने सूबे के मुताबिक, अपनी रिक्वायरमेंट्स के मुताबिक इमिग्रेंट्स को वहां पे अपने माहौल में ढाल सकें और अपने माशरे में जम कर सकें। जैसे कि लैंग्वेज का भी आने वाले दिनों में प्रॉब्लम आ सकता है इमिग्रेंट्स को, और खास तौर पे उन इमिग्रेंट्स को जो कि नए आने वाले हैं। अब दोस्तों बात करते हैं वीजा सर्विस के बारे में। स्पेन एम्बेसी की कुछ अहम मालूमात आपको मैं प्रोवाइड करना चाहता हूं, कुछ आपको गाइडलाइन देना चाहता हूं। यहाँ पे कुछ फैमिलीज और कुछ इंडिविजुअल्स के साथ मेरी जो है बातचीत हुई है, कुछ मालूमात मिली है। मैंने सोचा कि आप लोगों के साथ लाजमी तौर पे शेयर करूं। जो बातचीत हुई थी उसका जो महफूम था, जो उसका तमाम डाटा निकला था, उसका भी मैंने फिर सद्देबाब किया और उसका आप लोगों के लिए तमाम इन्फॉर्मेशन का अरेंज किया और आप लोगों के साथ वो लिंक शेयर किया, लिंक नंबर 2। असल में मामला क्या चल रहा है? मामला ये चल रहा है कि बहुत ज्यादा रश होने की वजह से
کچھ فیملیز کی جو فائلیں ہیں بہت زیادہ لیٹ ہو رہی ہیں، اتنی زیادہ لیٹ ہو رہی ہیں کہ وہ نارملی اتنی زیادہ لیٹ نہیں ہوتی۔ اس کا کیا سدباب کیا گیا کہ کچھ فیملیز نے جب یہ دیکھا کہ ہمارا 1.5 سال کے قریب ہو چکا ہے، کوئی بھی آنسر نہیں ہے، جو ہمارا 6-7 مہینے پہلے پروسیس انہوں نے مانگا تھا، جب ڈاکومنٹیشن ہوئی تھی یا ڈی این اے ہوا تھا، اس کے بعد کوئی بھی کسی طرح کا بھی جو ہے وہ معاملہ سامنے نہیں آیا، نہ ان کی کال آئی، نہ ٹی سی ایس والوں نے کچھ بتایا۔ تو انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے ای میل کرنا شروع کی، ہر دوسرے سے تیسرے دن جو تھے وہ ای میل کرتے تھے۔ میں یہاں پہ ریکمینڈ کروں گا فون نہ کریں، ای میل کریں، اور اپنی فائل کے ساتھ، اپنا تمام ڈیٹا کے ساتھ۔ اس کے بعد کیا ہوا کہ بہت جلد جو ہے ان کو آنسر ملنے شروع ہو گئے ان کی فائل کے۔ ہوتا کیا ہے کہ یہ زیادہ رش ہونے کی وجہ سے آپ کی فائلیں جو ہے جس طرح سے فزیکل فائلیں دب جاتی تھی، اسی طرح اب آن لائن بھی یہ معاملات چل رہے ہیں، یہ پرابلم چل رہی ہیں کہ وہ فائلیں جو ہیں وہ دب جاتی ہیں اور وہ دوبارہ سے جو ہے ایمبیسی ایکٹیو نہیں کرتی۔ اب ان کا سسٹم کیا ہے، کس طرح وہ کام کرتے ہیں، یہ تو وہی بہتر بتا سکتے ہیں، لیکن یہ پریکٹیکلی دیکھا گیا کہ اس طرح ممکن ہوا ہے۔ بہت سارے انڈیویجولز نے، بہت سارے دوستوں نے یہ کیا ہے، بہت ساری فیملیز نے یہ کیا ہے۔ اب آپ کے لیے بھی یہی ریکمنڈیشن ہے کہ جو نیچے میں آپ کو لنک دے کے آؤں، ویسے تو میں اس لنک میں تمام اے ٹو زیڈ اسپین ایمبیسی کی انفارمیشن لے کے آیا، اس کا فزیکل ایڈریس کہاں پہ ہے، اس کے ٹیلی فون نمبرز کون کون سے ہیں، اگر کوئی اسپینش نیشنل پاکستان میں جاتا ہے تو اس کو ایمرجنسی کی صورت میں ٹیلی فون نمبرز پہ رابطہ کرنا چاہیے۔ یہ تمام انفارمیشن جو نیچے میں لنک نمبر 2 آپ لوگوں کے لیے لے کے آیا ہوں وہاں پہ درج ہے، لیکن جب سب سے نیچے جائیں گے تو وہاں پہ آپ کو 2 ای میل ایڈریس ملیں گے، اور دونوں ای میل ایڈریس کو یوز کریں ان کو میل کرنے میں اور ان کو بتانے میں کہ آپ کی فائل کا کیا مسئلہ چل رہا ہے، کتنا عرصہ ہو چکا ہے، اور اپنی فائل کا نمبر وغیرہ تمام چیزیں جو ہے وہاں پہ لازمی طور پہ مینشن کریں تاکہ وہ اس کو فائنڈ کر سکیں۔ تو اس طرح سے اس ایکٹیویٹی کو لازمی طور پہ جاری رکھیں، اور بہت زیادہ امید ہے جس طرح دوسرے دوستوں کی کافی دیری والی فائلیں جو ہیں اوپن ہوئی ہیں، آپ کی فائل میں بہت جلدی اس پہ ریزلٹ آنا شروع ہو جائیں گے۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ اسپین میں پہلی بار بہت عمدہ امداد کا جو آغاز کیا گیا ہے، یہ اتنی عمدہ امداد کیوں کر ہے اور کون سی یہ امداد ہے اور کن کے لیے ہے۔ سب سے پہلے تو آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ یہاں پہ انہی لوگوں کو زیادہ پریفرنس دی جاتی ہے جن کا کانٹریکٹ چلتا ہے، کانٹریکٹ چلتا ہے، ان کے نام پہ ٹیکس جاتا ہے، تو اس پہ جو ہے ان کو رائٹس ملتے ہیں، اس میں اجودہ بھی ہوتی ہے یعنی کہ امداد، اس کے بعد باقی جو بینیفٹس ہیں وہ بھی ملتے ہیں۔ ایون اگر آپ کے پاس ترخیصہ نمبروسا خنرال ہے یا اسپیشیال ہے، وہ بھی اسی صورت میں آپ کو زیادہ بینیفٹ دیے جاتے ہیں اگر آپ کام کر رہے ہیں، یعنی کہ آپ کا کانٹریکٹ چل رہا ہے۔ اسی طرح سے اب یہاں پہ ایک ایسی امداد کی اناؤنسمنٹ کی گئی ہے جو اس کے بالکل الٹ ہے۔ اب بہت ساری فیملیز یہاں پہ اسپین میں بھی ہے، ہر صوبوں میں ہے اور ہر جگہ پہ ہے، ہماری کمیونٹی میں تو بہت زیادہ ہے، جس میں ایک فرد کام کرتا ہے اور ایک فرد جو ہے وہ بچوں کو سنبھالتا ہے یا گھر کی کام کاج کرتا ہے، جیسے کہ ہماری ہاؤس وائفز ہوتی ہیں۔ ان کے لیے حکومت نے ایک بہت زبردست سسٹم جو ہے وہ لانچ کرنے کی اناؤنسمنٹ کی ہے۔ 564 یورو ان کو جو ہے وہ سیلری کی صورت میں ملیں گے۔ اس کی مکمل ڈیٹیل جو ہے آپ کو نیچے میں جو لنک لے کے آؤں، لنک نمبر 3، وہاں پہ بہت زبردست طریقے کے ساتھ ایکسپلین کیا گیا ہے کہ آپ کی کون کون سی ریکوائرمنٹ ہے، جس میں انہوں نے لمٹ رکھی گئی ہے رینتے کی۔ اگر آپ کی اوور آل فیملی کا رینتا اس سے کم ہے تو آپ ایلیجیبل ہو جاتے ہیں یا ہو جاتی ہیں اس اماؤنٹ کے لیے۔ 564 یورو پر منتھ آپ اپلائی کر سکتے ہیں اگر آپ ہاؤس وائف ہیں، اگر آپ گھر پہ کام کرتے ہیں اور آپ نے کبھی بھی ویزا لبرال اپنا نہیں چلایا، اگر چلایا بھی ہے تو کافی عرصے سے ابھی ان کا آپ کا ویزا لبرال بند ہے، تو آپ اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ بہت زبردست نیوز ہے، اس کی مزید ڈیٹیل آپ کو نیچے مل جائے گی۔ اگر مزید اس کی ڈیٹیل جاننی ہو تو آپ کمنٹ بھی کر سکتے ہیں۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ پاسپورٹ میں بینک اکاؤنٹ کھولنے کا ایک جو بہت اچھا سسٹم ہے وہ متعارف کروایا گیا ہے، جس کا بہت سارے لوگوں کو معلوم نہیں ہے، اور بہت سارے دوست جو ہے مجھے کمنٹ کرتے ہیں، عموماً طور پہ کمنٹ آتے ہیں جو نئے آنے والے ہیں اسپین میں، کہ ہمارا جو کنٹری کا پاسپورٹ ہے اس پہ ہم اپنا بینک اکاؤنٹ کس طرح اوپن کروا سکتے ہیں۔ یہ یاد رکھیں کہ بینک اکاؤنٹ بہت بڑا پروف ہے کہ آپ یہاں پہ رہتے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ بینک اکاؤنٹ کے بہت زیادہ فائدے ہیں۔ تو یہاں پہ آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ ایک سرکاری محکمہ ہے، ڈپارٹمنٹ ہے، جہاں پہ آپ بہت آسانی کے ساتھ اپنے کنٹری کے پاسپورٹ پہ جو ہے وہ بینک اکاؤنٹ اوپن کر سکتے ہیں۔ یہ جو ادارہ ہے جس کو کوریوس بولا جاتا ہے، جو کہ نیشنل لیول کا جو ڈپارٹمنٹ ہے، یعنی کہ یہ سرکاری ڈپارٹمنٹ ہے، ڈاک خانے کا ڈپارٹمنٹ ہے کوریوس، جس کو اسپینش میں بولا جاتا ہے، وہاں پہ جا کے آپ اپنے پاسپورٹ پہ اپنا بینک اکاؤنٹ اوپن کروا سکتے ہیں، اور بہت سارے لوگوں نے یہ اوپن کروایا ہے۔
अब कुछ ऐसी बैंकें हैं जो कि नॉर्मल बैंकें हैं जहां पे आप अगर इंश्योरेंस अपनी करवा लेते हैं तो वो भी आपको ये फैसिलिटी दे सकते हैं, लेकिन वो तमाम अपनी ब्रांचेस पे नहीं ये फैसिलिटी देते, उन ब्रांचेस में देते हैं जहां पे इतनी ज्यादा कम्युनिटी नहीं है और इतनी ज्यादा एक्टिविटीज नहीं है उन ब्रांचेस पे। लेकिन जो कोरियस है यहाँ पे आपको जो है वो सहूलत दी जाती है कि आप पासपोर्ट पे अपना बैंक अकाउंट ओपन कर सकते हैं, तो वहां पे आप लाजमी तौर पे ट्राई कीजिएगा और अपना बैंक अकाउंट ओपन कीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेट्स के साथ। अल्लाह हाफिज।